बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन सियालकोट में सिविल डिजिटल कम्पिटिटिव एग्जाम्स के हवाले से जो हमने लेक्चर सीरीज़ का आगाज़ किया है, उस सिलसिले में आज हमारे पास तशरीफ़ फरमाए राना नसरुल्लाह खां, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। और जैसा कि आप जानते हैं, इज़ वन ऑफ द मोस्ट प्रीवियस लायर्स इन सियालकोट एंड अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब सियालकोट की पहचान भी है। तो आज वो आपको लैंड रेवेन्यू एक्ट पर अपना लेक्चर डिलीवर करेंगे। तो मैं मशहूर हूँ बुजुर्ग मोहतरम जनाब राना नसरुल्लाह खां साहिब का, तो वो तशरीफ लाए और आप एस्पिरेंट्स को अपना लेक्चर डिलीवर करेंगे। मैं रिक्वेस्ट करूँगा अपने लेक्चर का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्मान मुश्ताक में गुजारा मेरा भारत को मेरा करवा दिया, लेकिन सब जानते ही हैं कि छोटी सी बात है, सब जानते हैं। ये जो लैंड रेवेन्यू एक्ट से पहले आपको बात बता दूँ कि मैं भी इसी तरह, जिस तरह आप लोग बैठे होते हैं, मैं भी इसी तरह ही बैठा होता था। अपने उस्ताद को भी देखता था, सीनियर वकला को भी देखता था, और कभी ये यकीन नहीं आया था कि कभी मैं भी इस बात का सीनियर वकील बन जाऊँगा और ये हो जाएगा कि ये जितने सीनियर्स हैं ये इनसे भी मैं आगे निकल जाऊँगा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कुछ लोग जुडिशरी में चले गए, कुछ लोग वकालत छोड़ गए, कुछ अल्लाह को प्यारे हो गए, और उस लाइन में जो लाइन में लगा होगा, जो अच्छा वकील बनना चाहेगा, वो लाइन में उसकी बारी ज़रूर आ जाए, जिसमें हार्ड वर्क भी करना है। दो तीन चीज़ें किसी भी अच्छे वकील बनने के लिए ज़रूरी हैं। एक हार्ड वर्क, दूसरा ऑनेस्टी, और तीसरा ट्रस्ट। ये तीन चीज़ें, कोई हार्ड वर्क का तो कोई सब्स्टिट्यूट है ही नहीं, और ये हो नहीं सकता कि कोई आदमी हार्ड वर्क भी करे और वो कामयाब ना हो। ये तो मेरी नसीहत आ गई। अब जैसे तो बताया उस्मान साहब ने कि ये लैंड रेवेन्यू एक्ट, मुझे उन्होंने कहा था कि लैंड रेवेन्यू एक्ट पर मैं आपको कुछ उसके बारे में बात बताऊँ। लैंड रेवेन्यू एक्ट कभी ये जब इंडिया में बादशाहों की हुकूमतें होती थी, मुग़ल बादशाहों तक, उस वक्त तक कोई लैंड रेवेन्यू का कोई तसव्वुर नहीं था। बादशाह जिसको चाहता था जागीर दे देता था, वो उस जागीर का मालिक बन जाता था। ना कोई असेसमेंट होती थी, ना कोई सेटलमेंट होता था, ना कोई ज़मीन का रिकॉर्ड होता था। जब यहाँ अपना उन्होंने इंग्लैंड के अंग्रेज़ों ने हुकूमत संभाली, इंडिया में उन्होंने कब्ज़ा कर लिया, तो तब फिर उन्होंने ये लैंड रेवेन्यू एक्ट ये बनाया। लैंड को किसी, जैसे जो अब रिकॉर्ड बन रहा है, ये उस वक्त से ही रिकॉर्ड बनना शुरू हो। रिकॉर्ड बनाने के लिए सबसे पहला जो काम उस वक्त गवर्नमेंटों ने किया, जो अभी होता है कभी 100 साल के बाद, फिर 50 साल के बाद, उसको लैंड सेटलमेंट एक्ट कहते हैं, जिसको बंदोबस्त भी कहते हैं। वो बंदोबस्त ज़मीन का जो किया जाता है, यहाँ सियालकोट में ये 1970 में कंप्लीट हुआ है। उसमें सारी ज़मीनें जो होती हैं किसी भी विलेज की, किसी रेवेन्यू स्टेट की, उन रेवेन्यू स्टेट की सारी ज़मीनों को इकट्ठा करके वहाँ अब अगर आबादी गाँव की बढ़ रही है तो आबादी एक को इंक्रीज़ कर देते हैं। अगर स्कूल के लिए ज़रूरत है तो स्कूल के लिए ज़मीन स्पेसिफाई करती है। इसी तरह फिर जो खेत काश्तकार और ज़मींदार जो लैंड ओनर्स होते हैं, वो जो अपने खेतों को कर देते हैं, किसी ने छोटा बना लिया, किसी ने बड़ा बना लिया, किसी ने उसके हिस्से कर दिए, तो वो लैंड सेटलमेंट में उनको वो सेटलमेंट वाले किलाबंदी करके उनको किसी तरतीब के साथ वो बना देते हैं, दिस इज कॉल्ड लैंड सेटलमेंट।
یہ کبھی کبھی 100 سال کے بعد ہوتا ہے. جیسے ہمارے پنجاب میں یہ 1970s 60s میں اسٹارٹ ہوا تھا, 70s میں ختم ہو گیا. پھر ایک اشتباہ ہوتا ہے, اس کو کنسالیڈیشن آف لینڈ کہتے ہیں, وہ بھی 150 سال کے بعد ہوتا ہے. وہ بھی 1960 میں یہاں پنجاب میں اسٹارٹ ہوا, 70s میں لینڈ وہ بھی ختم ہو گیا. اس کے تحت جو پراپرٹیز اگر کسی جیسے کسی لینڈ اونر کی پراپرٹی 2-3 کتاب میں ایک سے زیادہ پیسز میں ہے, تو وہ سیٹلمنٹ کو اس کے کنسالیڈیشن کے ذریعے سے جو کنسالیڈیشن آفیسر ہوتے ہیں وہ ان کو جوائنٹ کر دیتے ہیں. وہاں سے اٹھائی یا کر لی, ہر ایک کا ایک پیس آف لینڈ کر دیا جس کو وہ بہتر طریقے سے چلا سکتا ہے. یہ تو لینڈ بنانے کا طریقہ کار آ گیا. جو اب آج کا موضوع ہے وہ ہے لینڈ ریونیو ایکٹ. لینڈ ریونیو ایکٹ لینڈ ریونیو ایکٹ پر بات ہو رہی ہے. تو جو لینڈ ریونیو ایکٹ ہمارا موجودہ ہے, آپ نے یہ دیکھا ہوا ہے کہ یہ 1967 میں لینڈ ریونیو ایکٹ بنا تھا. یہ ویسٹ پاکستان لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 کا رہتا ہے. اس سے بھی زیادہ یہ لینڈ ریونیو ایکٹ میں تو بیسک فنڈامنٹل رائٹس یا اس طرح ہے وہ حقوق دیے ہوتے ہیں, لیکن اس سے بھی امپارٹنٹ جو چیز ہے وہ ان پر امپلیمنٹ کرنے کے لیے رولس بنتے ہیں. اس کا نام ہے کہ پنجاب لینڈ ریونیو رول 1968. اس میں ڈیٹیل لکھی ہوتی ہے کہ جس ایک آپ دیکھیں نا میوٹیشن سیکشن, ہمارا جو لینڈ ریونیو ایکٹ ہے اس میں سیکشن 32 میں کہتا ہے کہ اگر کوئی آدمی کوئی پراپرٹی میں کوئی حقوق رائٹس ایکوائر کرتا ہے, حاصل کرتا ہے, انہیرٹ کرتا ہے, تو وہ ریونیو آفیسر کو دے گا, آپ کے پاس جائے گا, اپنی رپورٹ درج کروائے گا اور ریونیو آفیسر میوٹیشن سینکشن کر دے گا. لیکن پھر رولس میں دیکھنا پڑتا ہے کہ وہ کیا کیا ریکوائرمنٹ ہے کہ جس کے تحت ریونیو آفیسر نے جن کو آبزرو کر کے تو میوٹیشن سینکشن کر دیا. اسی طرح لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت جو ریکارڈ مینٹین ہوتا ہے جس کو ہم پیریڈیکل ریکارڈ بھی کہتے ہیں, سب سے مین ریکارڈ جو پراپرٹی کا لینڈ کا ہوتا ہے وہ ہم اس کو ریکارڈ آف رائٹ جو بناتے ہیں. جب ہم بھی اس کو آپ کہتے ہیں رجسٹر آف زمین بھی کہتے ہیں, وہ 4 سال بعد بنتا ہے. اگر نہ بھی 4 سال کے بعد بنے تو وہ کنٹینیو کرتا رہتا ہے. پھر اسی لینڈ ریونیو ایکٹ میں وہ صرف یہ ہے کہ لینڈ ریونیو ایکٹ کا یہ ریکارڈ بنایا مینٹین کرے گا ریونیو آفیسر, لیکن رولز میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس جو جمع بندی یا رجسٹر زمین پریپیئر ہوگا اس کے ساتھ انگریڈینٹس کون سی چیز اس کے ساتھ اور شامل ہوگی. جیسے اس کے ساتھ وہ شامل کرتے ہیں جو شجرہ نصب ہوتا ہے, جو ان کا ڈگنیٹیبلس لینڈ اونرس کا بنا ہوتا ہے وہ اس کا حصہ ہوتا ہے. وہ جیسے جیسے ڈائریکٹ آپ دیکھیں نا, کوئی آپ کو ابھی تو چلو پاکستان بنا تو یہ درمیان میں بریک آ گئی, وغیرہ اگر لینڈ اونر جو مقامی ہے اس کا 50 سر بچے سارا فوکس نہ ہوتے ضرور. اچھا میں 1 منٹ کے لیے آپ کو, کیونکہ ہم لوگ ہائی کورٹ میں ایسے پروگرام یہ ہمارے پاس جناب آج گیسٹ ہیں, ہمارے مہمان ہیں بیرسٹر سعید احمد ناگرا صاحب, وائس پریزیڈنٹ ہیں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے, اور دوسرے ہمارے بھائی ہیں ذیشان غنی سپیریہ صاحب, جوائنٹ سیکرٹری ہیں لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے, اور
سوری فائنانس سیکرٹری ہیں لوہر ایکٹ بار ایسوسیشن کے، اور ان کی ہمارے ساتھ تعلق یہ ہے کہ دونوں ماشاءاللہ سے آپ سے بلانگ کرتی ہیں اور ہمارے بھائی ہیں. تو ناگر صاحب آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. زیادہ ٹائم نہیں لوں گا جی، صرف ہم لوگ اس طرح کے ایونٹس ہائی کورٹ میں جو ہے آرگنائز کرتے رہتے ہیں، تو پروفیسر صاحب کو بھی نیکسٹ ٹائم انہیں بلائیں گے، زحمت دیں گے، مطلب کا یہ مجھے پتہ نہیں رہا. تو اس میں سمپل جوڈیشری کے ظاہر ہے آپ لوگ سارے ایسپرنٹ ہیں. جو ریسنٹ چینجز اس میں آئی ہوئی ہیں، جسٹ آپ کو چاہتے ہیں کہ آپ ایک ایڈوائزر کے رول پہ اپنا جو ہے نا اپنا ایگزام جو ہے اس کو کریں. آپ کو سینیریو کویشچنز آتے ہیں. ہمارا سسٹم کیا چل رہا ہوتا ہے کہ جتنے بھی لوگوں نے ابھی تک ایگزامس کیے ہیں موسٹلی وہ یہ شکایت کرتے ہیں کہ یہ پیپر بہت ٹف تھا، یہ چیز ہے وہ چیز ہے، ہمیں سمجھ نہیں آیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی غلطی وہ ہماری ہی ہوتی ہے کہ ہم لوگ کو ایک جو بکش ایک نالج ہے نا، ہم لوگ ڈیفینیشن اسینشلس پہ ہم زیادہ فوکس کرتے ہیں rather than putting our focus on judicial guidelines. آپ لوگ آپ لوگوں کو جو ہے ایک ایڈوائز یہ ہوگی کہ کوئی بھی آپ سیکشن جو سمجھتے ہیں، جیسے آپ ریس جوڈی کر رہے ہیں، ریس سب جوڈیس ہے یا 12(2) ہے، اس کو پڑھیں لازمی. میں یہ نہیں کہتا کہ اس کو نہ پڑھیں، لیکن آپ ساتھ اس کی جو لینڈ مارک ججمنٹس ہیں نا، وہ ہر سیکشن کی 1 سے 2 لازمی پڑھیں. کیونکہ آپ کو ایگزام میں وہ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایک ایڈوائزر کے جو ایگزامینرز ہیں جو چیک کرتے ہیں ایگزام کو، یہ اسیس کرنا ہے انہوں نے کہ آپ نے کل کو کورٹ میں بیٹھنا ہے تو آپ نے جج کس طرح کرنا ہے چیزوں کو. آپ اگر کوئی کویشچن آتا ہے، آپ کو ایک سینیریو کویشچن آئے گا، آپ نے اسے اکارڈنگ ٹو یور اون اوپینین آپ نے اس کو ڈیزائن کرنا ہے اس کو. تو جب آپ نے جوڈیشل گائیڈ لائنس پڑھی ہوں گی نا ہر سیکشن کی، تو آپ کو وہ سینیریو میچ کرے گا ان گائیڈ لائنس کے ساتھ، تو آپ ایزیلی اپنا جو کویشچن ہے نا وہ اس کو آپ آنسر کر سکتے ہیں. اور زیادہ جو ہمارے چھوٹے بھائی ہیں جو ہے ایگزام میں پاس نہیں ہو پا رہے، وہ وجہ یہی ہے کہ وہ ایک تھیوریٹیکل چیزیں لکھاتے ہیں، وہ مانگ رہے ہوتے ہیں آپ کا اوپینین وہ اس وقت لکھا جائے گا جب آپ رولز پڑھیں گے، جو ہے کورٹس نے ججمنٹس دی ہوئی ہیں وہ پڑھیں گے. تو وہ بس میری آپ کو یہ ایڈوائز ہے، ہر سیکشن کے آگے 1 یا 2 ججمنٹس اچھی ان کی فوٹو کاپی کر کے اپنے اس کویشچن کے ساتھ نقلی کر لیں، تاکہ آپ جب وہ کویشچن پریپیئر کر رہے ہوں تو آپ اس کی جو ہے وہ گائیڈ لائنس کو بھی لازمی دیکھیں. تو بلکہ کوشش یہ کریں کہ ایک دفعہ سبجیکٹو پڑھ کے اس کو گائیڈ لائن کو زیادہ اچھے وے میں پڑھیں. آپ کا سبجیکٹو بھی اسی میں سے پریپیئر ہو جائے گا. جو اسینشل انگریڈینٹس ہیں ہمارے جو جج صاحبان جو ڈیسیجن دیتے ہیں اس میں سارا اس کو ٹاپک کو ایکسپلین کر دیتے ہیں. تو وہ آپ لوگوں کو میں جیسے یہ ریکویسٹ کروں گا. باقی آپ لوگ میرے سے زیادہ جو ہے ماشاءاللہ عقل بالغ ہیں، آپ لوگ زیادہ اچھی طرح کر سکتے ہیں. آپ لوگ تو اس جگہ گزرے نہیں ہوئے جوڈیشری کے ایگزام سے، تو آپ کو زیادہ اچھا پیٹرن کا پتہ ہے. کوئی تھوڑی سی انفارمیشن تھی جو میں چاہتا تھا آپ لوگوں سے شیئر کروں کہ یہ لازمی ماشاءاللہ آپ لوگوں کی لائبریری اتنی ویل ایکوپڈ ہے، تو اس کو بھی یوٹیلائز جو ہے وہ کریں اور آپ کو فائدہ ہوگا اس چیز کو. بیٹھو ڈاکٹر صاحب نے بہت آپ کو اچھے طریقے سے گائڈ کیا. ایسے ہی ہوتا ہے کہ بہت سارے سیکشن یا بہت ساری چیزیں پراپوزیشنس کی جس کی سمجھ نہیں آتی، وہ جو سپریم کورٹ کی ہماری یا ہائی کورٹ کی ججمنٹس ہوتی ہیں وہ بہت ایلیبوریٹ ہوتی ہیں. اور اس کا ایک بیسٹ طریقہ یہ بھی ہے کہ جس بک کو آپ سبجیکٹ آپ کا ایگزام کا ہو، اس کی اگر کمنٹری والی بک آپ پڑھیں تو وہ کمنٹری کی بک میں ساری ججمنٹس جو جیسے ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے، وہ ساری ججمنٹس تقریباً اس کی کمنٹری میں دی ہوتی ہیں. آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اس سیکشن کی انٹرپریٹیشن کیا ہے. اب جو موضوع کی طرف واپس آتے ہیں، آپ دیکھیں جو لینڈ ایکٹ میرے سامنے ہے، اس میں آپ کو پریکٹس کرنے کے لیے بھی اور ایگزام دینے کے لیے بھی اس کا جو سیکشن 3 ہے وہ بہت امپارٹنٹ ہے. ایکسکلوژن آف سرٹن لینڈ فرام آپریشن آف دس ایکٹ، کہ جو پراپرٹی آبادی دے میں شامل ہو جاتی ہے وہ لینڈ کی ڈیفینیشن سے باہر ہو جاتی ہے. تو جو لینڈ کی ڈیفینیشن سے باہر ہو جاتی ہے
وہ سیکشن 3 کے تحت لینڈ نہیں رہتی اور اس پر لینڈ ریونیو ایکٹ اپلائی بھی نہیں کرتا. اسی لیے جب آپ کے پاس بطور وکیل بھی فائل آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آبادی دے میں جی لال لکیر کے اندر آ گئی جگہ کی لال لکیر کے اندر. لال لکیر کیا ہوتی ہے کہ جو پٹواری اپنا ایک میپ تیار کرتا ہے خسرہ نمبرس کا, پراپرٹی کا, لینڈ کا, اس کا جو آبادی دے کے اندر رکھا ہوتا ہے اس کو ریڈ لائن کے اندر وہ شو کر دیتا ہے. اس لیے وہ کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ اب آبادی دے میں آ گئی یا لال لکیر کے اندر آ گئی. تو سیکشن 3 اس کا کہتا ہے کہ جی یہ اس کا ایکسکلوڈ ہوگی وہ پراپرٹی جو ایگریکلچر لینڈ نہیں رہتی. آگے ڈیفینیشنز ہیں سیکشن 4 میں. اس میں پھر سیکشن 4 کے بعد ڈیفینیشنز تو ساری سیکشن 5 میں وہ تو ڈسٹریبیوشن ہے جی, ڈویژن اینڈ ڈسٹرکٹس یہ تو گورنمنٹ کا کام ہے. آگے بہت اہم جو ہے وہ سیکشن 7 آتا ہے, کلاسز آف ریونیو آفیسر. نارملی ہم سمجھتے ہیں کہ جو تحصیلدار ہے وہی ریونیو آفیسر ہے, لیکن یہ کلاسز میں آپ دیکھیں گے کہ بورڈ آف ریونیو بھی ریونیو آفیسر ہے. اس کی کوئی اہمیت اتنی بڑی نہیں ہوتی جس طرح ہم سمجھتے ہیں یا بعض دفعہ ہمارے جائے سامان بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بورڈ آف ریونیو کا فیصلہ آ گیا ہے. حالانکہ ہمارے لینڈ ریونیو ایکٹ میں لکھا ہوا ہے کہ یہ ریونیو آفیسر یا بورڈ آف ریونیو بھی ریونیو آفیسر ہے, کمشنر بھی ریونیو آفیسر ہے, کلیکٹر بھی ریونیو آفیسر ہے, پھر اسسٹنٹ کمشنر بھی ریونیو آفیسر ہے, پھر اسسٹنٹ کلیکٹر آف فرسٹ گریڈ یعنی تحصیلدار وہ بھی ریونیو آفیسر ہے, پھر اسسٹنٹ کلیکٹر آف سیکنڈ گریڈ جیسے نائب تحصیلدار ہوتا ہے وہ بھی ریونیو آفیسر. یعنی آپ کے لیے آپ کے مقاصد کے لیے یہ سارے لوگ ریونیو آفیسر ہیں. تو کسی کے پاس اپیل کا رائٹ ہے, کسی کے پاس ریویژن کا رائٹ ہے, لیکن ہیں یہ سارے ریونیو آفیسر. ان کی جو بھی ججمنٹ آئے گی وہ ایک ریونیو آفیسر کی ہی ججمنٹ ہوتی ہے جو صرف اس کے کیس پر ہی اپلائی کرتی ہے. اس کو آپ کہیں سائٹ نہیں کر سکتے کہ جی وہ پبلک لا ہے. جی آپ کو نہیں, وہ جو تحصیلدار ہوتا ہے نا وہ فرسٹ گریڈ کا ہو جاتا ہے, اسسٹنٹ کلیکٹر اس کے اوپر ہی لکھا ہوتا ہے. تو جو نائب تحصیلدار ہوتا ہے, جو ایک تحصیلدار کے ساتھ نائب تحصیلدار ہوتے ہیں, کئی 2-3 ہوتے ہیں, تو وہ ابھی سیکنڈ گریڈ کے بنتے ہوتے ہیں, وہ بھی ریونیو آفیسر ہے. ایسے ہوتا ہے نا, ابھی آپ سیالکوٹ میں ہی دیکھیں, جو سیالکوٹ شہر یا اس کے ساتھ ساتھ آبادی کو تحصیلدار خود کرتا ہے اور مختلف حلقوں کے لیے نائب تحصیلدار الگ الگ ہوتا ہے. پتہ کرنا پڑتا ہے کہ یہ ہمارے حلقہ کا نائب تحصیلدار کون ہے. وہ سارے بھی ریونیو افسر ہی ہوتے ہیں, ان کے پاس بھی وہی اختیار ہوتا ہے جو تحصیلدار کے پاس ہوتا ہے, لیکن وہ اسسٹنٹ کلیکٹر آف سیکنڈ گریڈ ہوتے ہیں اور ریونیو افسر کی وہ ڈیفینیشن میں آتے ہیں. آگے انہوں نے یہ دیے ہوئے ہیں کہ جی کمشنر ہوگا, ایڈیشنل کمشنر ہوگا, تو سب کو پتہ ہے وہ کوئی آپ کے سمجھنے والی بات بھی نہیں. جو اس کے بعد جو سب سے یہ آگے کلاسیفیکیشنز ہیں جن کے سبارڈینیشن آف ریونیو افسر وغیرہ, یہ تو پروسیجر کا ایڈمنسٹریٹو کنٹرول والی بات ہے جس کا جوڈیشل پاور سے یا جوڈیشل چیزوں سے کوئی نئی تعلق نہیں ہے. آگے ایک آ جاتا ہے کہ سیکشن 36 میں آ جاتا ہے ولیج آفیسر. جو ولیج آفیسر جس کو ہم نمبردار کہتے ہیں وہ ولیج آفیسرز ہوتے ہیں, ان کو ولیج آفیسرز کہتے ہیں. اس کو اپوائنٹمنٹ کا بھی ایک طریقہ کار. یہ جو لینڈ ریونیو رولس میں نے جیسے آپ کو حوالہ کیا 1968, اس میں وہ سارا کرائٹیریا دیا ہوا ہے کہ کون نمبردار بن سکتا ہے. نارملی جس گاؤں کا نمبردار اپوائنٹ کرنا ہو, جو برادری زیادہ وہاں کی برادری کاسٹ زیادہ لینڈ اونر ہوگی, ان میں سے وہ پریفرنس دیتے ہیں کہ جی اس برادری سے, اس کاسٹ سے
नंबरदार दिया जाए। फिर कुछ उसकी क्वालिफिकेशन आती है, उसका करैक्टर आता है, फिर उसकी अपनी लैंड कितनी होनी चाहिए कि गवर्नमेंट के साथ अगर वो फ्रॉड करे तो गवर्नमेंट उसके से उसकी लैंड से वो रिकवरी कर सके। तो मतलब उसका लैंड ओनर होना ज़रूरी है। अगर वो लैंड ओनर ना हो तो उसकी नंबरदारी खत्म हो जाती है। नहीं, ये नहीं है, कितनी होनी चाहिए। मैंने बताया ना कि क्राइटेरिया है, हर गाँव में डिफरेंट हो सकता है। वहाँ किसी को 100 एकड़ का मालिक हो सकता है, कहीं 10 एकड़ का भी हो सकता है, कहीं 5 एकड़ का भी हो सकता है। गवर्नमेंट की क्वालिफिकेशन सिर्फ इतनी है कि जितना उस गाँव का लैंड रेवेन्यू कलेक्ट होता है उसको अगर वो नंबरदार एम्बेजल कर ले तो उसकी इतनी ज़मीन होनी चाहिए कि गवर्नमेंट की रिकवरी जिसको करता है उससे रिकवर की जाए। वो 2-4 एकड़ का भी बंदा जो है वो भी बन सकता है और 100 एकड़ का भी बन सकता है। उसके लिए कोई ये क्वालिफिकेशन नहीं है कि उसकी मिनिमम इतनी हो या वैसे हो, वो कहीं नहीं सकता। तो वो हर विलेज में वो अलग अलग डिप्टी कमिश्नर के पास, कलेक्टर के पास ये इख्तियार होता है नंबरदार बनाने का। तो फिर वो बाकायदा एक इश्तिहार देता है कि जी फलां गाँव का, अगर गाँव में मुनादी करवाता है या पटवारी के जरिए से बताता है कि जी फलां गाँव में नंबरदार की वैकेंसी है, जो एप्लीकेशन देना चाहे वो एप्लीकेशन दे। जो एप्लीकेशन आती है एप्लीकेंट्स उनका सबका क्राइटेरिया वो उनका रेवेन्यू अफसर बना के देता है। फिर डिप्टी कमिश्नर में से जो बेहतर होता है उसको बना देता है। अब इस सारा लैंड रेवेन्यू एक्ट में जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो सेक्शन 39 है, वो है रिकॉर्ड्स ऑफ राइट्स एंड डॉक्यूमेंट्स इंक्लूडिंग देयर इन। इसलिए वो जैसे मैंने आपको बताया कि सारा पीजीआई का रिकॉर्ड जो है वो इसमें सेक्शन 39 के तहत बनता है, जिसमें सबसे अहम जो होता है वो टाइटल डॉक्यूमेंट जिसको कहते हैं वो जमाबंदी डी उसी को कहते हैं। उसको अपना रजिस्टर्ड हकदार ज़मीन भी उसी को कहते हैं। वो मिसल हकीयत भी उसी को कहते हैं। मुख्तलिफ नाम मुख्तलिफ वक्तों में इसका पटवारी देता है, लेकिन वो सारा जो सेक्शन 39 के तहत बनता है और वो भी सबसे इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। हैं? जी क्या लिखा था? मिसल में आती मिसल म्यादी इसी को कहते हैं ना, पीरियाडिकल रिकॉर्ड मैंने कहा ना, मिसल म्यादी यही होता है ना, पीरियाडिकल इसका म्यादी का ही होता है। मिसल हकीयत होती है जब इश्तमाल या सेटलमेंट होता है जो उसके बाद जमाबंदी बनती है, उसका नाम मिसल हकीयत होता है। जो मिसल हकीयत के बाद फिर जो जमाबंदी हर 4 साल बाद बनती है जिसको मिसल म्यादी आप कह रहे हैं, वो पीरियाडिकल रिकॉर्ड इसको कहते हैं। उस पीरियाडिकल रिकॉर्ड को फिर 4 साल बाद जो बनता है उसका नाम उसके ऊपर लिखा होता है, रजिस्टर्ड हकदार ज़मीन फॉर द ईयर्स आगे साथ लिखा होता है। तो उसको आम तौर पर जमाबंदी का क्या कहा जाता है, वही जमाबंदी होती है। जब आपके पास कोई क्लाइंट आता है या कोई लोग आते हैं तो आप कहते हैं फ़र्द ला के आओ। वो फ़र्द जो होता है वो ये जमाबंदी की उसको ही फ़र्द आम जुबान में फ़र्द कहते हैं। अगर आपने अपने क्लाइंट को कहना हो कि डॉक्यूमेंट लेके आओ तो रजिस्टर हकदार ज़मीन अगर कहेंगे तो उसको समझ नहीं आ सकती, क्योंकि उसमें नहीं ये पड़ा हुआ कि सेक्शन 39 उसको आप कहेंगे जी आओ फ़र्द ले आओ। तो फ़र्द का मतलब यही होता है कि जी अपना टाइटल डॉक्यूमेंट ले आओ। और आपका टाइटल डॉक्यूमेंट वही है जो मैंने आपको बताया है कि सेक्शन 39 में उसका जिक्र है कि वो पीरियडिकल रिकॉर्ड होता है, वो बनता जाता है। आगे इसके बाद जो बनता है जी सेक्शन 40 है कि स्पेशल रिव्यू ऑफ रिकॉर्ड, वो यही है कि अगर करेक्शन करनी हो तो सेक्शन 40, 41, 42 में ये 41 तक अगर किसी को कंप्लेंट हो कि मेरा पीरियडिकल रिकॉर्ड जो है जमाबंदी बनाई गई है ये गलत बनाई गई है, किसी का नाम गलत लिख दिया गया है, किसी की इंटाइटलमेंट ज़मीन कम या ज़्यादा लिख दी गई है, किसी का स्टेटस गलत लिख दिया गया है, तो वो उस आदमी को हक हासिल है
कि वो डिप्टी कमिश्नर के पास एप्लीकेशन दे सकता है कि जी मेरे रिकॉर्ड में ये गलती है, इसको दुरुस्त किया जाए। पटवारी को भी ये हक हासिल है, कानूनी हक हासिल है कि वो खुद भी इसको किसी भी मिस्टेक को पॉइंट आउट कर सकता है। उसको हम फ़र्द बदल कहते हैं। फ़र्द बदल अगर आपको कोई बंदा कहे कि ये फ़र्द बदल बनाई, तो वो करेक्शन स्लिप आप कहेंगे उसको, एक करेक्शन स्लिप होती है। पटवारी जब कभी का रिकॉर्ड को देखते फील करे कि ये मुझसे बनाते हुए गलती हो गई है, किसी भी जमाबंदी में रिकॉर्ड में गलती हो गई है, तो वो एक फ़र्द बदल एक रोजनामे में लिख देता है कि जी ये रिकॉर्ड के मलाला से पाया गया है कि इसमें सच एंड सच जो मुझसे गलती हो गई है, इसको करेक्शन करने की जरूरत नहीं है। रिकॉर्ड फ़र्द बदल तो अच्छा ये सेक्शन 40-41 में ये कवर हो जाए। इसके पास जी महकमा माल के पास जो पार्टी थी ना, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर कस्टोडियन होता है रेवेन्यू रिकॉर्ड का। मैं इसी ये बात कर रहा हूँ, अगर तो वो कोई पार्टी किसी ने म्यूटेशन करवा के प्रॉपर्टी किसी लैंड ओनर की हासिल कर ली है, तो फिर उस बेनिफिशियरी को पार्टी बना के केस फाइल करना पड़ता है, अपील फाइल करनी पड़ती है। लेकिन अगर महकमा माल ने ही गलती की है, बेनिफिशियरी किसी का राइट नहीं, तो फिर जो आप एप्लीकेशन डिप्टी कमिश्नर को देते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को देते हैं, तो वो महकमा माल के खिलाफ ही होती है कि सच एंड सच पर्सन बनाम महकमा माल फलां हल्का, तो वो महकमा माल से रिकॉर्ड डिप्टी कमिश्नर तलब करके तो देख सकता है कि आया कोई गलती वाक़ता है कि नहीं। अब इससे भी अहम जो सारे अहम तरीन जो सेक्शन है इस सारे लैंडर में, वो है सेक्शन 42, जिसको म्यूटेशंस कहते हैं कि म्यूटेशंस किस तरह बनाए जाते हैं। आप देखें ना कि मालिक जो हैं, लैंड ओनर जो हैं, वो अपने घर में बैठे हुए, रिकॉर्ड पटवारी के पास है, यानी आपके मलकियत का रिकॉर्ड पटवारी, असल रिकॉर्ड पटवारी के पास है। तो पटवारी को अगर ये इख्तियार दे दिया जाए या किसी गदावर को इख्तियार दे दिया जाए कि वो रिकॉर्ड को चेंज कर सके, तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। इसलिए सेक्शन 42 में ये लिखा हुआ है कि एक अगर कोई आदमी एनी पर्सन एक्वायरिंग बाई इनहेरिटेंस, परचेज, मॉर्गेज, गिफ्ट और अदरवाइज, यानी किसी भी तरीका से, वो इनहेरिटेंस के जरिए से, गरीब के जरिए से, रेंट के जरिए से, हिबा के जरिए से, या किसी भी और तरीका से कोई राइट एक्वायर करे, तो उसने रिपोर्ट करनी है पटवारी के पास कि जी मैंने ये राइट हासिल कर लिए हुए हैं, मेरा इंतकाल तस्दीक किया। पटवारी ने उस पर रोजनामे पर अंदराज कर देना है कि जी सोचा 60% मेरे पास आया था, उसने ये मुझे दिखाया है। वो रोजनामे को फिर वो इंतकाल की गदावर उसको चेक करता है, फिर इंतकाल की शक्ल में वो रेवेन्यू अफसर के पास पेश कर देता है। जब रेवेन्यू अफसर के पास पेश करता है, फिर रूल्स में लिखा हुआ है कि रेवेन्यू अफसर ने क्या करना है। रेवेन्यू अफसर ने उसी रेवेन्यू स्टेट में, जिस रेवेन्यू स्टेट का वो इंतकाल हो, वहाँ जलसा आम में इंतकाल तस्दीक करना है। जो लेजिस्लेचर है उसने सारी प्रोटेक्शन दी हुई है। जलसा आम का मतलब ये है कि अगर कोई आदमी कहता है कि जी ये मेरा वालिद फौत हो गया है, हम 3 भाई 4 बने हैं, लेकिन वो किसी एक को 2 को एक्सक्लूड कर रहे हैं या किसी को गलत इंक्लूड कर रहे हैं, तो जब रेवेन्यू अफसर उस रेवेन्यू स्टेट में बैठ के आवाज़ देगा कि जी 100% जो फौत हो गया है, हमारे पास आया है कि ये उसके 3 बेटे और 4 बेटियाँ हैं, कोई ना कोई बंदा उठ के कह सकता है नहीं जी उनका एक बेटा फलां 100 भी है, या ये कह सकता है कि ये 3 बेटे नहीं हैं, एक बेटा उन्होंने वैसे ही अडॉप्टेड है, वो रियल नहीं है, तो आप इंतजाम, इसलिए उन्होंने रखा हुआ है कि ये सिर्फ रेवेन्यू स्टेट में जाके ही करें। अब कुछ हो जाता है, रेवेन्यू अफसर कहते हैं जी हम रेवेन्यू स्टेट में नहीं गए,
تو وہ انتقال سٹ سے ہو سکتے ہیں صرف اس کو نہ پا کے جو ریونیو اسٹیٹ میں جاتے نہیں. اور پھر اس میں بہت ساری آگے جو رولس میں آپ دیکھیں کہ ریونیو آفیسر نے اپنے دورے کا جو اس نے ٹور کرنا ہے کسی گاؤں میں اس کی یونین کونسل میں کاپی بھی بھیجنی ہے کہ جی میں انویٹیشن سینکشن کرنے کے لیے فلاں ڈیٹ کو فلاں ریونیو اسٹیٹ میں جا سکتا ہوں جانا ہے تاکہ جو لوگ بھی وہاں اس گاؤں کے ہیں جو اس کو یونین کونسل سے پتہ لگے. اور جو لوگ اس میں پارٹی ہیں اگر کوئی پرچیز کر رہا ہے پرچیزر، اگر کوئی سیل کر رہا ہے تو سیلر، اگر کوئی انہیریٹنس کروا رہا ہے تو وہ لوگ یہ بھی وہاں ان کو نوٹس باقاعدہ دیا جاتا ہے کہ جی وہاں پہ کو ریونیو افسر آئے گا تو میوٹیشن سر. یہ سب سے امپارٹنٹ جو ہے یعنی جتنی ریونیو ریکارڈ میں چینجز آتی ہیں وہ صرف میوٹیشن کی بیسس پر آ سکتی ہے. میوٹیشن کے بغیر کوئی چینج نہیں کی جا سکتی. نہ کسی کی اونرشپ چھینی جا سکتی ہے، نہ کسی کا پوزیشن چھینا جا سکتا ہے، نہ اس کا اسٹیٹس چینج کیا جا سکتا ہے ایکسیپٹ میوٹیشن. جب بھی آپ جائیں کورٹ میں بھی آپ جائیں تو کورٹ میں بھی جب آپ جائیں گے تو آپ اگر کوئی شکایت کرتا ہے کہ یہ دیکھیں 20 سال پہلے بغیر میوٹیشن کے ہی انٹری چینج ہو گئی ہے تو وہ انٹری ریورس ہو جائے گی اگر کوئی میوٹیشن نہیں ہے. سو جیسے میوٹیشن اردو میں انتقال اس کا پرپز ہی مسئلے اس کا لفظی مطلب ڈکشنری میننگ بھی میوٹیٹ کرنا ہے، میوٹیٹ فرام ون پرسن ٹو دی ادر پرسن. تو اس لیے یہ سب سے اہم ہے. اور یہ سیکشن 42 آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ یہ سیکشن 42 ضرور سارا پڑھیں، اس کے اندر اس کی کمنٹری پڑھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ میوٹیشن کس طریقے کا جو اس میں ابھی سیکشن میں آنے والا ہوں. لیکن جب جو انتقال ہوتا ہے اس کی اپیل اسسٹنٹ کمشنر کے پاس سب ڈویژنل کلیکٹر کراتا ہے اس کے پاس ہوتی ہے، پھر اس کی اپیل سیکنڈ کمشنر کے پاس ہوتی ہے، پھر اس کی ریویژن بورڈ آف ریونیو کے پاس بھی ہوتی ہے. اب آپ نے سوال کر دیا تو ایک میں اور آپ کو بتا دوں. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جو ریونیو آفیسرز ہوتے ہیں ان کے ڈیسیژنز ہوتے ہیں وہ سمری نوعیت کے ہوتے ہیں. وہ اس طرح نہیں ہوتے جیسے سول کورٹ میں ایویڈنس ریکارڈ کر کے وکلا کی بحث سماعت کر کے ایشو فریم کر کے تو فیصلے ہوتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتے بلکہ سمری نوعیت کے زبانی بات سنی اور فیصلے کرتی ہے. اس لیے لیجسلیچر نے اس لینڈ ریونیو ایکٹ میں سیکشن 53 لکھی، وہ انیکٹ کر دی سیکشن 53. اس میں یہ کہا کہ جتنے میوٹیشن بھی ہوتے ہیں اگر وہ میوٹیشن کسی کی ملکیت اور ٹائٹل کو ٹچ کرتے ہیں تو اس شخص کو حق کا حاصل ہے کہ وہ ڈیفینیٹلی سوٹ فائل کر سکے سول کورٹ. نارملی جب کسی فورم میں جتنے بھی قانون بنتے ہیں ان میں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی فورم کو اختیار دیا گیا ہو کوئی بھی کام کرنے کا تو اس میں جورسڈکشن بار کر دیتے ہیں کہ یہ فلاں ادارے سے ہی کام ہوگا، سول کورٹ کی جورسڈکشن نہیں ہے. یہ شاید واحد ہی لیجسلیشن ہے کہ جس میں میوٹیشن سینکشن ہونے کے بعد یا لینڈ ریونیو ریکارڈ میں کسی تبدیلی کے بعد آپ سول کورٹ میں جا سکتے ہیں کہ جی میرا ٹائٹل غلط طور پر کسی دوسرے کو میوٹیٹ کر دیا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی میننگ کیا ہوگی کہ ریونیو بورڈ کا جو ممبر ہوتا ہے وہ سینئر ترین بیوروکریٹ ہوتا ہے. یعنی سینئر ترین بیوروکریٹ جو ریونیو افسر کے طور پر فیصلہ کرتا ہے وہ سول جج جس کے پاس درجہ سوننگ کی پاور ہوتی ہے اس کے پاس بھی چیلنج ہو سکتا ہے. یعنی جو نیو انٹرنٹ سول جج ہے وہ بھی یہ کیس سن سکتا ہے کہ ممبر بورڈ آف ریونیو نے فیصلہ صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے. تو اس لیے اس لینڈ ریونیو ایکٹ میں سیکشن 53 کے تحت جتنے دورے آپ کرتے ہیں زیادہ دورے جتنے سوٹ ہوتے ہیں سول سوٹ زیادہ تر زمینوں کے بارے میں ہوتے ہیں، میوٹیشنس کے بارے میں ہوتے ہیں. تو وہ سارے کے سارے دعوے
ये सेक्शन 53 में कवर होते हैं, जिसके अल्फाज ये हैं सूट फॉर डेक्लेरेटरी डिग्री बाई पर्सन अग्रीव्ड बाई एनी एंट्री इन एन अकाउंट, कि कोई भी बंदा अग्रीव्ड है किसी एंट्री से तो उसको राइट हासिल है कि वो स्पेसिफिकली फैक्ट कहता है इसमें पहले जो सूट फैक्ट हासिल है। ये रेवेन्यू अफसर आगे फिर और जो आ जाती हैं चीज़ें जितनी रूल्स इसके तहत बने हुए हैं। फिर असेसमेंट आती है लैंड रेवेन्यू की, जिसको मालिया हम कहते हैं। अब तो मालिया वैसे ही तकरीबन ख़त्म हो चुका हुआ है, क्योंकि 12.5 एकड़ तक जो सबसिस्टिंग होल्डिंग होती है उसको 12.5 एकड़ की कहते हैं। 12.5 एकड़ से कम ज़मीन पर मालिया ख़त्म ही शुरू हो चुका हुआ है, तो इसकी ज़्यादा अहमियत नहीं रही। और 12.5 एकड़ से ज़्यादा मालिक जो इंडिविजुअल मालिक होता है वो गाँव में बहुत कम होते हैं, जिनकी ज़मीन एक बंदे के नाम पर 12.5। वगरना ये मालिये का जो सिस्टम था ये बड़ा स्ट्रांग सिस्टम पंजाब में होता था। हर बंदा उसकी 4 कनाल का भी मालिक हो तो उसको भी मालिया अदा करना पड़ता था, और मालिया जो नंबरदार कलेक्ट करता था उससे ओनरशिप बरकरार रहती थी। लेकिन अब वो असेसमेंट का जो सिस्टम है वो ख़त्म हो गया। ये सारा जो चैप्टर है ना, ये असेसमेंट का चैप्टर है, जिसको ना पढ़ने की जरूरत है ना इसका आपको कोई क्वेश्चन इसका। इसके बाद जो इसी में जो पीरियडिकल रिकॉर्ड में जो सबसे अहम चीज़ आपके पास अगर कोई जुडिशल ऑफिसर अपने से हो जाएगा तो उसके पास भी, अगर आप वकील हैं तो आपके पास भी सबसे अहम जो चीज़ होती है वो डिमार्केशन होती है। आपके पास ज़्यादा केसेस ये होते हैं कि 60% ने मेरी प्रॉपर्टी पर इंक्रोचमेंट कर दी है, चुनाचे कोर्ट्स के रेवेन्यू अफसर को मुकर्रर कर देते हैं कमीशन कि जी ये देखिए कि इंक्रोचमेंट हुई है या इंक्रोचमेंट नहीं हुई। ये लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत जो रूल्स बने हुए हैं 1968 के, जो मैं पहले रेफर किए हैं, उसका सेक्शन 67 है, रूल 67 है, जिसके तहत फिर आगे 67A 67B, जिसके तहत ये रेवेन्यू ऑफिसर ने डिमार्केशन करनी है। अब डिमार्केशन जो है ये बहुत अहम आपका इशू है। मैंने देखी है अभी एक किताब प्रिंट हुई थी डिमार्केशन, इसका नाम ही डिमार्केशन है, यानी पूरी बुक किसी ऑथर ने लिखी है, वो सिर्फ और सिर्फ डिमार्केशन पर एक बुक लिखी गई है। वो इसलिए कि डिमार्केशन नहायत अहम चैप्टर है किसी भी लैंड की, ये देखने के लिए कि किसी ने दूसरे प्रॉपर्टी पर कब्जा किया हुआ है कि नहीं किया हुआ, अपने घर पर उसका घर उसने अपने मौका में बनाया, वो किधर से स्टार्ट होता है, कैसे स्टार्ट होता है। तो डिमार्केशन के बाकायदा रूल्स रेगुलेशन है, वो हाईकोर्ट रूल्स में भी हैं, हाईकोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स में भी वो दिए हुए हैं। पहले ये बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के बजाय फाइनेंशियल कमिश्नर होते थे, उनकी डेफिनेशन उन्होंने भी रूल्स बनाए। अब बहुत सारी हाई कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स में उनको रूल्स को एलेबोरेट करते हैं। अब जब आप बतौर जज या बतौर वकील असेसमेंट करना चाहें कि रेवेन्यू ऑफिसर की रिपोर्ट दुरुस्त है या गलत है, तो 2-3 चीज़ें बहुत अहम हैं। उसको जो फिक्स्ड कोई जो मौका होता है उसको आम तौर पर पिलर भी कहते हैं, जुतियाँ भी कहते हैं, वो भी लगाते हैं। लेकिन सबसे अहम ये होता है कि किसी भी चीज़ को, अगर उन्होंने किसी भी खेत को, किसी भी नंबर फसला को डिमार्केट करना है, तो उन्होंने पहले 4 पुख्ता मौके तलाश करने हैं उसके 4 तरफ से। जब 4 तरफ से पुख्ता मौके क्या होते हैं, मसलन एक रोड जा रही है, रोड पुख्ता मौका है कि जो 10 साल से 20 साल से 100 साल से पड़ी हुई है, तो वो रोड आगे। इसी तरह को बिल्डिंग अगर बनी हुई है 50 साल पुरानी, 10 साल 20 साल पुरानी, वो भी पुख्ता मौका हो गया।
اگر اشتہار میں یا سیٹلمنٹ میں کسی نے جو لگائے ہوتے تھے پختہ پلرز لگائے ہوتے ہیں، اگر وہ موجود ہے تو وہ بھی پختہ موقع. اس سے سب سے پہلے وہ پختہ موقع جس کو ہم کہتے ہیں وہ فکسڈ جو اسپاٹ ہے وہ ان کے جب ہم اس کے اندر جو میپ ہوتا ہے جس کو ہم لکھا کرتے ہیں اس کے اندر بھی موجود ہوتا ہے، ریونیو ریکارڈ میں بھی اس کا ذکر ہوتا ہے. وہ چاروں طرف پہلے اس نے سب سے پہلے اس کا کام یہ قانون کے مطابق کہ چاروں طرف پختہ موقع تلاش کرے، پھر ہر پختہ موقع سے پیمائش کرتا ہوئے اس کھیت کی طرف آئے، اس پوائنٹ کی طرف آئے جو ڈیمارکیشن ہے. یعنی اگر چاروں طرف سے وہ اسی پوائنٹ پر آیا تو اس کی ڈیمارکیشن درست ہے. لیکن اگر یہ آپ بطور وکیل جرا کرتے ہوئے یہ ثابت کر دیں کہ پختہ موقع موجود تھے لیکن ریونیو افسر نے 3 پختہ موقع تلاش کیے ہیں، چوتھا نہیں تلاش کیا، تو اس کی رپورٹ سیٹسفائی ہوتا ہے. لیکن یہ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ اگر کوئی پراپرٹی سپوزنگ آبادی میں آ گئی ہے اس کا پختہ موقع تلاش نہیں ہو سکتا، وہ ایک ہی طرف روڈ ہے، گلی ہے یا کوئی چیز ہے، پھر ریونیو افسر کو کہتا ہے کہ بھی اس کا پختہ موقع تلاش نہیں ہو سکتا، یا آبادی اتنی ڈیپ ہو چکی ہوئی ہے کہ وہاں سے وہ جریب جو لوہے کی ہوتی ہے جس کے ساتھ انہوں نے پیمائش کرنی ہوتی ہے یا فیقہ جس کے ساتھ انہوں نے پیمائش کرنی ہے اس کے ساتھ پیمائش نہیں ہو سکتی، تو پھر اس ڈیمارکیشن کو جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے، ادروائز نہیں. پھر ڈیمارکیشن کا اصول یہ بھی ہے کہ جس کی لینڈ یا جس کے خلاف وہ رپورٹ بنانی ہے یا اس کو بھی پارٹی رکھنا ضروری ہے، اس کی پریزنس میں ہی ڈیمارکیشن ہو سکتی ہے. ورنہ ریونیو افسر یہ نہیں کہہ سکتا اس جس کے خلاف اس نے رپورٹ کرنی ہے کہ اس کو بلائے بغیر اس میں پارٹیسپیٹ کرائے بغیر وہ رپورٹ بنا. پھر قانون میں روٹس میں ہی لکھا ہوا ہے کہ اس نے موقع پر جو لوگ آئے ہیں ان کو پوچھنا ہے کہ آپ میری رپورٹ سے مطمئن ہیں یا دوبارہ کہیں پیمائش کا آپ کو کوئی تو اس لیے جو ڈیمارکیشن ہے آپ دیکھیں نا، لوگوں کی ویلیوبل چیزیں کسی نے کسی نمبر پر قبضہ کیا ہوا ہے، وہ دیر سے ان کو خود بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہم غلط ہیں یا ٹھیک ہے. کسی نے دوسرے نمبر پر کیا، کسی نے اور کسی اور پر کیا، کسی کی پراپرٹی وہاں سے سڑک گزر رہی ہے وہ سمجھتا ہے میرا نمبر ہے، دوسرا سمجھتا ہے. سو ڈیمارکیشن نہایت اہم پرنسپل ہے ہمارے لینڈ ریونیو ایکٹ کا، بطور جج بھی بطور وکیل بھی. انکروچمنٹ کا جو بھی کیس آئے گا وہ ڈیمارکیشن کے بغیر فیصلہ نہیں ہو سکتا. چنانچہ رول 67 کے تحت وہ ڈیمارکیشن اس کے رول بھی دیے ہوئے ہیں، اس میں کرائٹیریا بھی دیا ہوا ہے، وہ بھی پڑھنے کی ضرورت ہے. اسی میں اپیل کا سیکشن آ جاتا ہے. اب جو لینڈ جب آپ کسی بھی کیس میں یعنی لینڈ ریونیو ایکٹ کے تحت کوئی بھی آپ کیس فائل کرتے ہیں تو رولز میں لکھا ہوا ہے کہ وہ آپ کی سی پی سی کے پرنسپل کو اپلائی کریں گے. یعنی اگر آپ نے اپیل کرنی ہے تو اسی انداز سے لکھیں گے جس طرح انداز سے آپ سی پی سی کی اپیل لکھتے ہیں. ریونیو افسر نے جو کیسز سننے ہیں ان میں کیسز سماعت کرتے ہوئے انتقال نہیں رہتا ہے. جو کچہری میں بیٹھ کے آپ کی عدالتوں میں کیسز سماعت کرتے ہیں اس پر بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ پابند ہے کہ سی پی سی کے پروسیجر کو ایز پاسبل اس کو فالو کریں. تو چنانچہ وہ وہاں سی پی سی اپلائی کرتے ہیں. تو سب سے پہلے وہ 161 ہے سیکشن جس کے تحت اپیل ہوتی ہے. سیکشن 161 ہے جس کے تحت اپیل ہوتی ہے. وہ اپیل انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ ریونیو افسر کے خلاف اسسٹنٹ کمشنر کے پاس، اسسٹنٹ کمشنر کی اپیل کمشنر کے پاس، کمشنر کی اپیل بورڈ آف ریونیو کے پاس. وہ اگر کوئی ججمنٹ کنفرم کرتے ہیں دوسری عدالت تو پھر اپیل کی بجائے ریویژن تو ریویژن کے لیے سیکشن 164 ہے.
پھر ایک ریویو کی پاور بھی اسی میں سیکشن، وہ ریویو کی پاور کے لیے 163 ہے. ریویو وہی آفیسر کر سکتا ہے جس نے اوریجنل فیصلہ کیا ہے. اگر وہ ریویو خود نہ کرے، وہ ٹرانسفر ہو چکا ہو، تو پھر انہوں نے ڈسٹرکٹ کلیکٹر سے پرمیشن لینا پڑتی ہے کہ جی یہ کام میرے خیال میں ریویو ہے، اس کا ریویو ہونا چاہیے. پھر اگر وہ ریونیو افسر کرے تو ڈسٹرکٹ کلیکٹر اس کی پرمیشن دے گا کہ یس آپ اس میوٹیشن کو یا اس آپ کو ریویو کر سکتے ہیں. یہ اس میں ریویو آ جاتا ہے. اس میں لمیٹیشن بھی دی ہوئی ہے 1 month before the assistant commissioner, 2 months before the commissioner and 3 months before the review. آگے یہ اس کے سیکشن 172 یہ بڑا اہم ہے. سیکشن 172 یہ ہے ایکسکلوژن آف جورسڈکشن آف سول کورٹس اینڈ میٹرز ودن دی جورسڈکشن آف ریونیو آفیسر. کہ جو ریونیو آفیسر نے کام کرنے ہیں، جیسے خسرہ گرداوری بناتا ہے، جیسے کوئی بہت سارے ڈاکومنٹس کو پریپیئر کرتا ہے، اس میں وہ کہتے ہیں کہ جی اس کی سول کورٹ کو جو ریسٹرکشن نہیں ہے کہ وہ سول کورٹ میں ریونیو افسر کے خلاف کوئی جا سکے. لیکن ایکسیپشن میں نے آپ کو سیکشن 53 میں بتائی ہے کہ اگر ریونیو آفیسر کا آرڈر جو ہے وہ آپ کی ملکیت کو ٹچ کرتا ہے، آپ کے ٹائٹل کو ٹچ کرتا ہے، یعنی آپ کا ٹائٹل چینج کر رہا ہے، تو پھر آپ سیکشن 53 کے تحت کر سکتے ہیں، سوٹ فائل کر سکتے ہیں. وگرنہ آپ کی جو وہ ہے جورسڈکشن ہے، وگرنہ 172 کے تحت جورسڈکشن بات ہے. اب یہ ہونے کے بعد جو ہے نا تحصیل کا سارا لایا ہم 15 کے بعد گوالے کے کارڈ ہو گئے تھے، تو یہ تو بن گئی ہے. اگر کسی نے اپارٹمنٹ کروایا پھر بھی وہ کوئی چیز بن جاتی ہے. تو جب ٹائٹل کو بندہ ہو گیا تو کیسے اس کو 53 میں ہم سول کورٹ میں لے کے آئیں گے؟ نہیں، تقسیم کے کیس کو اپنے سول کورٹ میں لے کے جا سکتے ہیں. سیکشن 1 دیکھیں 2 سیکشن ہیں، یہ رہ گئے ہیں درمیان میں. آپ نے اچھا کیا کہ یہ پوائنٹ آؤٹ کر دیا. 2 سیکشن ہیں جو تقسیم کو ڈیل کرتے ہیں. اگر پراپرٹی اسٹل آپ فیل کرتے ہیں کہ تقسیم نہیں ہوئی تو تقسیم کی اپلیکیشن سیکشن 131 کے سیکشن 135 کے تحت داخل کریں گے. لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان پہلے ہی پرائیویٹ پارٹیشن یا فیملی پارٹیشن ہو چکی ہوئی ہے تو پھر آپ سیکشن 147 کے تحت جائیں گے کہ جی ہمارے درمیان یہ پارٹیشن ہو چکی ہوئی ہے، اس لیے اس کے مطابق میوٹیشن سے کریں. چنانچہ وہ غلطی نہیں، وہ سیکشن 53 میں کور نہیں ہوتا، کیونکہ وہ میوٹیشن جو ہے وہ میوٹیشن نہیں، وہ تو آرڈر پہلے پارٹیشن کا آرڈر ہوا ہے، پھر اس کے ایکٹ اپان ہوا ہے اس میں میوٹیشن. لیکن جو میوٹیشن میں جو کہہ رہا تھا وہ میوٹیشنز ہیں جو اب میوٹیشن کا سیکشن 52 میں دیکھیں نا. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ نمبردار کا وہاں 2 بندوں کا ہونا ضروری ہے، چیئرمین مطلب یونین کونسل میں آرڈر دینا ضروری ہے، نوٹیفکیشن دینا ضروری ہے. یہ ساری چیزیں اس وقت تک ہیں جب تک کورٹ کی ڈگری نہیں ہو. یعنی اگر کورٹ کی ڈگری ہو چکی ہو پھر میوٹیشن کرنا ہو تو پھر اس کو کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں، تحصیلدار کو نہ نمبردار بلانے کی ضرورت ہے، نہ کسی شخص کو نوٹس دینے کی ضرورت ہے. اس نے سمپل وہ تو ایکٹ ہو رہا ہے، دی بیسک آرڈر وڈ بی دی آف دی کورٹ. اسی طرح جو میوٹیشن تقسیم کے ہوتے ہیں وہ سول کورٹ میں چیلنجیبل نہیں ہوتے، وہ سیکشن 172 کے تحت وہ ایکسکلوڈ ہے پارٹ ہے. اس کی آپ اپیل ریویو جہاں تک کرنا چاہتے ہیں وہ کر سکیں گے. اس کی کوئی ریمیڈی سول کورٹ میں کسی صورت نہیں ہو سکتی. وہ کریں، غلط کریں، ٹھیک کریں، وہی کریں گے. تو یہ ہے اس کا.
अब इसी लैंड रेवेन्यू एक्ट में अगर किसी को सवाल करना होगा तो वो भी कर सकता है, लेकिन दो चीज़ें मैंने आपको बता दी। एक वेस्ट पाकिस्तान लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967, वो भी मैंने आपको बता दिया है। इसी के साथ जो इसमें इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए जो रूल्स बने हुए हैं, कि पंजाब लैंड रेवेन्यू रूल्स 1968, वो भी मैंने आपको मकसद बता दिया है। अब इसी के साथ ही कुछ दो एक्ट और भी हैं जिनको थोड़ा सा डिस्कस करेंगे बहुत बहुत। एक तो है पंजाब टेनेंसी एक्ट 1887, यानी जब आपने किसी टेनेंट को बेदखल करना है या आपने हकूक़ लेने हैं, टेनेंट ने हकूक़ लेने हैं, यानी हकूक़ जो टेनेंट की लाइबिलिटीज और उसके राइट्स सारे पंजाब टेनेंसी एक्ट में दिए हुए हैं। इसी तरह टेनेंट के ख़िलाफ़ जो लैंड ओनर के राइट्स, लाइबिलिटीज और वट एवर दैट इज, वो पंजाब टेनेंसी एक्ट में दिया हुआ है। इसी तरह फिर एक नया कानून आया, लैंड रिफॉर्म्स आई, तो लैंड रिफॉर्म्स के तहत एक पंजाब लैंड रिफॉर्म प्रोसीजर फॉर इजेक्टमेंट रूल्स 1977। अगर आपने किसी टेनेंट के खिलाफ अब इजेक्टमेंट पिटीशन देनी हो रेवेन्यू अफसर के पास, तो इन रूल्स 1977 के तहत आप उसके खिलाफ दरखास्त देंगे। रेवेन्यू अफसर के पास वो दरखास्त होती है और वो फिर करती है। लेकिन अगर लगान का केस आपने करना हो तो लगान का केस टेनेंसी एक्ट के तहत ही होता है, लेकिन उसमें ज्यूरिसडिक्शन बदलती रहती है कि कितनी अमाउंट का केस हो। वो अगर ज़्यादा अमाउंट का केस है, फिक्स अमाउंट है, वो फिर असिस्टेंट कमिश्नर के पास केस फाइल होता है। डायरेक्ट केस असिस्टेंट कमिश्नर के पास होता है रेवेन्यू पास। लेकिन जो इजेक्टमेंट है वो हर हाल में रेवेन्यू अफसर ने ही सुननी है, वो ज़्यादा प्रॉपर्टी हो या थोड़ी प्रॉपर्टी हो। ये भी इसके साथ ही रूल्स के साथ। अब मैं जो बात, अगर कोई आप ऐसे कोई क्वेश्चन करना चाहें तो क्वेश्चन का समय करेंगे जी। मैंने जमाबंदी तो कई बार मैंने जमाबंदी को 5-10 दफ़ा, क्योंकि आपको सबको पता है जमाबंदी तो मैंने 5-10 दफ़ा कहा है। मैंने आपको ये भी बताया है कि जमाबंदी जो है, मैंने बताया है कि ये टाइटल डॉक्यूमेंट है, इसको रिकॉर्ड ऑफ राइट भी कहते हैं, इसको रजिस्टर ऑफ अदालत भी कहते हैं, इसको जमाबंदी भी इसी को कहते हैं, और आम हालात में हम इसको फ़र्द कहते हैं। किसी क्लाइंट को कहते हैं कि जब तुम्हारे से फ़र्द है, वो भी जमाबंदी है। वो जो उसके ऊपर जमाबंदी नहीं लिखा होता, उसमें रजिस्टर ऑफ अदालत ज़मीन प्राय साल 60 साल वो उसमें जमाबंदी कहते हैं जी। मैंने नहीं कभी देखा कि किसी का मिस हो जाए। जी 1986 में जमीन ली 1986 में जमीन ली और उसका इंतकाल हो गया 1986 में। उसके बाद वो 3 जो पार्टनर से उन्होंने जमीन ली थी उनका बराबर हिस्सा। तो जमाबंदी में जो ऑपरेशन हुआ था, जब हर जगह पे 3 नेम आने चाहिए थे, लेकिन उसमें जमाबंदी करते हुए 2 नेम छोड़, 1 नेम पहले छोड़ दिया। वो बहुत मामूली बात है, बहुत मामूली बात है। अगर इंतकाल में नाम मिस हो जाए तो फिर तो मिस हो गया। अगर इंतकाल में 3 नंबर होगा तो वो तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं, तुम्हारे ने फर्द बदल बनानी है और नाम चेंज करना है, वो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ये वैसे हो नहीं सकता। लेकिन इसमें और वो जो तीसरा पार्टनर है उसके बच्चों के भी नाम पे चले गई और उसको बेच भी दी। मैं ये कहता हूँ कि मैं अब मेरी 45 ईयर्स हो गई है, यही सिविल लॉ पे ही मैं काम करता हूँ। बहुत सारे सैकड़ों लाखों केस रेवेन्यू के किए हैं। मुझे कभी आज तक एक्सपीरियंस नहीं हुआ कि जो आप प्रपोजिशन कह रही है ऐसे गलती कहीं और होगी, वो आप वैसे मेरे पास आ जाए किसी दिन, डॉक्यूमेंट्स आते हैं, मैं आपको बता दूँगा, गलती किसी और जगह होगी। इस तरह की गलती पटवारी नहीं करती, वो इतना करते हैं माइन्यूटली। आप कभी पटवारी के पास जाएँ कि बैठे ना,
तो आपको पता चलेगा कि इतनी मेहनत से वो काम करते हैं। ये जो सिस्टम गवर्नमेंट समझती है ना कि कंप्यूटर का सिस्टम आ गया, ये बड़ा अच्छा सिस्टम है, पटवार सिस्टम बेस्ट सिस्टम, जो उसका कोई मुझे नहीं पता कि इससे बेहतर सिस्टम को बन सकता है जो पटवार सिस्टम है कभी। और फिर हर चीज़ तहरीरी है, कोई ज़ुबानी नहीं। अगर कोई आदमी खुद ना देखे तो अलग बात है, मगर ना अगर वो ख्याल करें तो कोई पटवारी गलती ऐसी नहीं कर सकता। ये तो देखो ना, ये 2 नंबरी जो जिसको आप कहती हैं ना, ये तो एक फ्रॉडुलेंट चीज़ है ना, वो होती है, वो हर महकमे में होती है, वो कोर्ट्स में भी हो जाती है, वो हम भी लिखते लिखाते हो जाती है, वो हर जगह हो सकती है। लेकिन मैं आपको कहता हूँ एक तो नंबर 1 कभी इंतकाल जाली नहीं हो सकता, क्योंकि पटवारी, गिरदावर, तहसीलदार लोकल होते हैं, नंबरदार लोकल होता है, वो ये अफोर्ड नहीं करते कि किसी के जाली दस्तखतों के साथ इंतकाल तस्दीक कर दे। ये हो सकता है कि कोई आदमी गया है, वो 8 कनाल ज़मीन सेल करने के लिए गया है, तो पटवारी ने उसको 12 कनाल लिख दिए। ये तो बंदे का अनपढ़ आदमी को वो फ्रॉड करते हैं। ये भी फ्रॉड होता है ख़ास तौर पर फीमेल के साथ, बेटियों के साथ, बहनों के साथ। ये फ्रॉड होता है कि जब इनहेरिटेंस म्यूटेशन के लिए गया तो भाइयों ने पटवारी से पहले ही मिले होते हैं, तो वहाँ वो बहनों से कहते हैं इधर रोके लगा दो, दस्तखत का दो, विरासत का इंतकाल है। पहला इंतकाल विरासत का किया और दूसरा फिर भाइयों के नाम ट्रांसफ़र कर दी, बहनों को पता नहीं चलता। ये फ्रॉड अगर पटवारी करता है तो ये हर बंदा ही करने के लिए तैयार है। अगर कंप्यूटर वालों के पास जाएंगे तो वो भी यही फ्रॉड करेंगे। अगर मैनुअल है ना लगे, तो लिहाजा ये तो इसको आप ये नहीं कहते कि सिस्टम खराब है, ये कहेंगे कि वो आदमी जो सिस्टम को चला रहा है। आप अदालतों में पेश होते हैं, कई बार ऐसे जज सामान होते हैं कि जो रिश्वत लेके या सिफारिश करके सुन के तो वो गलत फैसले कर देते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि सिस्टम में खराबी है, बल्कि लोगों में खराबी। मेरे पास एक काफ़ी 10-5 साल पहले की बात है, मेरे पास एक आदमी आया, उसको मुझे कहा कि ये मैंने एक रेवेन्यू रिकॉर्ड को ठीक करने के लिए दरख्वास्त दी है, वो दरख्वास्त में आप पेश हो जाए। मैंने कहा कि ये दरख्वास्त तो अगर रेवेन्यू रिकॉर्ड में गलती है तो ठीक हो जाएगा, DC के पास कोई छोटा बड़ा काम नहीं होता, तो मुझे वकील करने की क्या ज़रूरत है, आप किसी भी आम से भी जूनियर को भी कर लेंगे तो काफ़ी काम चल जाएगा आपका। उसने कहा नहीं, आपसे ही मैंने काम करवाना है। ठीक है, तो उसने कहा कि जी कितनी फीस? मैं क्या 30,000 दे दी। उसने फटाफट निकाली फीस की फीस दे दी। उसको मैंने कहा कि 1 दिन का काम है, एक दफ़ा मैंने पेश होना है, मैं थोड़ा बहुत तो मेरे आप भी कर देने की, अगर तो एक दफ़ा कहते क्योंकि क्या कोई बड़ा केस, उतना ही बड़ा केस है, अगर तुमने 1 सेकंड में 30,000 रुपये 10-15 साल पहले काफ़ी बड़ी तो मुझे दे दिए। वो कहता मैंने एक वकील साहब को केस ये पहले दिया था, वाइट पेपर पर साइन कर दिए, उसने उस पर एग्रीमेंट को सेल बना लिया, मेरे वाइट पेपर को मिस यूज़ कर, तो मैं 2 लाख रुपया दे के उससे ब्रीफ अपना वापस ले लिया। अब इससे ये मतलब नहीं निकलता कि वकील वो शख्स बुरा है जिसने अपने क्लाइंट के ट्रस्ट को नुकसान पहुँचाया, पूरे अदारे को खराब करता है। लिहाजा कोई पटवारी अगर कोई फ्रॉड करता है तो वो शख्सियत उसकी खराब है, जज हो, पटवारी हो, वकील हो, एहलकार, इतने एहलकार ऐसे हैं अदालतों में होते हैं कि जो किसी आदमी के साथ मिलकर अगर आप थोड़ा सा भी अनअटेंडेड रहे हैं तो किसी शख्स के साथ साजिश करते हुए मिलकर आपको डेट कुछ और बता देगा, डायरी पर कुछ और लिख देगा, आप उस डेट पे गैर हाजिर होंगे, वो डिसमिसल आपको करना चाहता है। तो इसका ये सिस्टम मतलब नहीं कि वो लीडर का ऑफिस का लगा, वो शख्स है। तो इसलिए मैं आपको ये कह रहा हूँ कि जो पटवार सिस्टम था वो एक
बेस्ट सिस्टम था जिसको डिस्कार्ड किया जा रहा है। जी आपने बताया कि जो रिव्यू की एप्लीकेशन है जी। ये जो भी चेंज हो गई है इसलिए वो कैसे तो ये जो चेंज हो जाता है तो प्राइवेट परमिशन लेनी पड़ेगी नहीं मैं समझ प्राइवेट परमिशन लेनी पड़ेगी जिस हिसाब से केस आप रिव्यू करवाना चाहते हैं हाँ तो सर एज पर जनरल क्लॉज है कि जो प्रेडिसेसर लिया है उसकी जगह में जो ऑफिसर आएगा क्लेम टू कंसीडर तो उसकी ओपनिंग पावर है तो हमें डीसी से पहले परमिशन क्यों लेनी नहीं वो लैंड रेवेन्यू एक्ट में उन्होंने दे दी हुई है, पावर ही दे दी हुई है कि इस तरह अगर देखना अभी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जितनी एप्लीकेशंस आप देखेंगे वो सारी डिप्टी कमिश्नर के पास पेश होगी। हालांकि डिप्टी कमिश्नर के पास कोई इख्तियार नहीं है एप्लीकेशन को एंटरटेन करने का। रिव्यू एप्लीकेशन आपने उसी ऑफिसर के पास देनी है जिसका ऑर्डर रिव्यू करवाना है, यानी जिस रेवेन्यू ऑफिसर ने वो ऑर्डर किया है आपने एप्लीकेशन रिव्यू की उसी ऑफिसर के पास देनी है। उसने अगर समझेगा अगर तो वो खुद ही मौजूद है अभी ट्रांसफ़र नहीं हुआ तो उसको रिव्यू का इख्तियार हासिल है। अगर वो ट्रांसफ़र हो चुका है तो लैंड रेवेन्यू एक्ट रूल्स में ही लिखा हुआ है कि वो अपना फिर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से परमिशन हासिल करेगा, यानी वो रिपोर्ट बना के डिप्टी कमिश्नर के पास जाएगा, भेजेगा कि मुझे रिव्यू की इजाज़त दीजिए। ये आज और कोई चीज़ ठीक करता है रजिस्ट्री तो ये होती है ना जो डॉक्यूमेंट रजिस्टर हो जाता है सब रजिस्ट्रार के पास उसको रजिस्ट्री कहते हैं। वो सैलरी भी कहते हैं, बैनामा कहते हैं, कुछ भी मार्केट की डीड कहते हैं, जो भी रजिस्टर हो जाता है वो रजिस्ट्री होता है। तो इंतकाल वो म्यूटेशन होता है, जब म्यूटेशन हो जाता है तो फिर जो बंदी में उसका मराज आ जाता है वो जो बंदी होती है। ये सबसे अगर वकालत करनी हो तब भी अगर वो किसी ने जज बन जाए उसके लिए सबसे ज़्यादा गलतियां जो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट भी करती है वो सिर्फ इस लैंड रेवेन्यू एक्ट में कि वो उसको उस तरह अप्रिशिएट नहीं करते जिस तरह कानून बनाने वालों ने जिस तरह इसको बनाया था उस तरह अप्रिशिएट नहीं करते। वो देख देते हैं कि जी म्यूटेशन की कोई वैल्यू नहीं होती, हालांकि स्पेसिफिक भी लॉ में म्यूटेशन दिया हुआ है, लेकिन वो जजमेंट देते हैं उधर। क्या होता है वो जो एकड़ वाले लोग हैं ना वो भी हैं, सोसाइटी में भी है। मेरे पास एक दफा दो भाई आए तो ये हमारा बाप फौत हो गया तो वो उसकी ये उसने ज़मीन खरीदी हुई थी तो उसका हम आप क्या करें। मैं कहती कितनी ज़मीन है, एक बंदा कहता है कि जी 6 कनाल है। मैं क्या 6 कनाल है, दूसरा कहता नहीं 6 एकड़ है। वो फिर दूसरा कहता नहीं 6 कनाल है उनका। फिर दोनों ने मुझसे पूछा कनाल बड़ा होता है कि एकड़ बड़ा होता है।